अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। नज़ीर चौहान ने जेल से रिहाई के बाद सीनियर रहनुमा जहांगीर खान तरीन पर शदीद तनकीद करते हुए ऐलान किया है कि उनका जहांगीर तरीन ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं। मेरा जहांगीर खान तरीन के ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं है, ना मेरा कोई वास्ता है जहांगीर खान तरीन ग्रुप के साथ। मैं ये समझता हूँ कि जहांगीर खान तरीन ने मुझे बरमला इस्तेमाल किया और इस अपने केस के लिए इस्तेमाल करके मुझे फेंका। उनको शर्म आनी चाहिए थी कि जिन्होंने मेरा हाल तक ना पूछा आके हॉस्पिटल में कि चौहान साहब आपकी तबीयत कैसी है। लेकिन जब उनका मसला मसाइल था, जब वो फंसे हुए थे चीनी शुगर माफिया में, तो मैं रोज़ सुबह रमज़ान में रोज़ा रख के भी उनके पास पहुंचता था और बारिशों में भी पहुंचता था और गर्मी की हबस में भी उनके साथ पहुंचता था। नज़ीर चौहान ने 19 मई को एक टेलीविजन टॉक शो में शहजाद अकबर के अकीदे के बारे में इल्ज़ाम लगाया था और मुतालबा किया था कि उन्हें वज़ीर आज़म के एहतसाब और दाखिला के मुशीर के ओहदे से इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। शहजाद अकबर की शिकायत पर नज़ीर चौहान को 27 जुलाई को पाकिस्तान पीनल कोड की दफ़ात के तहत गिरफ्तार कर लिया गया। नज़ीर चौहान ने कहा कि शहजाद अकबर जैसे गैर मुंतखब लोग वज़ीर आज़म से मुखलिस नहीं हैं। ये जमात की सफ़ों में घुस कर जमात को नुकसान पहुँचाते हैं और साथ ही इमरान खान और बुज़दार साहब की क़यादत के ऊपर भी बराह रास्त उन्होंने टारगेट किया। नज़ीर चौहान अपनी वफादारी में 180 डिग्री का टर्न ले चुके हैं। शहजाद अकबर की वफादारी पर जो शहादत उन्हें कल देनी चाहिए थी, आज उन्हें वही खदशात जहांगीर खान तरीन के लिए हैं। वफादारियों में ये तगय्युर अपनी जगह अहम है, मगर इस मुल्क में अब बड़े मसाइल जो हैं वो अभी भी अनएड्रेस्ड ही चलते चले जा रहे हैं। असल मसले जैसे कि तब्दीली, यानी कि वो 3 सालों से कि जो हुकूमत की दुरुस्त फैसलों की मुंतज़िर है। गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में शुरू किए गए CPEC के मुतअद्दिद मंसूबे पिछले 3 साल से इल्तवा का शिकार हैं। पिछले 3 सालों में चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी पर बहुत कम पेशरफ्त हुई है। तवील अलमुद्दती मंसूबे, मुजमुई तौर पर 23 तवानाई के मंसूबे, 7 बड़े रोड्स और रेल नेटवर्क्स, 9 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, एक तोसी शुदा गवादर बंदरगाह का क़याम जिसे 2020 तक तश्कील देने की बात की गई थी, मगर वजीर अनफॉर्चुनेटली इसके ऊपर ज़ीरो प्रोग्रेस देखने में आया है। हुकूमत ने आसिम सलीम बाजवा को बतौर चेयरमैन CPEC अथॉरिटी तैनात किया। अपोजिशन ने भरपूर मुखालिफत की और ये सिलसिला जो है ये चलता चला गया, लेकिन आसिम सलीम बाजवा साहब मुस्ताफ़ी अपने CPEC अथॉरिटी से बारहा मुस्ताफ़ी ना होए, गो कि एज चेयरमैन उनकी कोई एज चेयरमैन कोई कानून ना होने की वजह से उनकी अथॉरिटी के अंदर ऑफिशियल लीगल पोजीशन कोई नहीं भी थी। मगर ये आज उनका इस्तीफा, इसका क्रेडिट हुकूमत को देने के लिए कोई भी तैयार नहीं दिखाई दे रहा। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि LNG की खरीदारी पर भी बर वक्त फैसलों का फुकदान नजर आ रहा है। महंगी तरीन LNG का सबब बन रहा है। हुकूमत के पास दलील मौजूद है, मगर अवाम को इसकी भारी कीमत अदा करनी पड़ रही है और अशिया खुर्दनोश में इजाफा, तारीखी बैरूनी कर्जों में इजाफा और मुईशत में अदम तवाज़ुन और 3 साल बाद गुर्बत मकाओ प्रोग्राम को मुतारिफ करवाना, ये सब वो सवाल हैं जिनके जवाब एक ही शख्सियत के पास हैं जो एक नहीं चंद टोपियां पहने हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं असद उमर साहब। बात करते हैं, कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी के चेयरमैन भी हैं, NCOC को हेड भी कर रहे हैं और साबिक वजीर ख़जाना भी रह चुके हैं। असद उमर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। सर फरमाइएगा कि जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब ने अपना इस्तीफ़ा दिया है या आपकी तरफ से लिया गया है? नहीं जी, उन्होंने इस ख्वाहिश का इज़हार किया था। उसके बाद हमने इसके ऊपर कुछ कंसल्टेशन की और तैयारी करने के बाद उसके बाद फिर ये फैसला हुआ। सर, जब उनके ऊपर इल्ज़ाम लगे थे, फाइनेंशियल क्रेडिबिलिटी के बहुत बड़े सवाल उठ रहे थे, अपोजिशन सरापा एहतजाज थी, उस वक्त भी वो इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार थे, लेकिन उस वक्त आप लोगों ने लिया नहीं और अब ले लिया, इसकी वजह क्या है? बिकॉज़ उन इल्ज़ामात की वज़ीर आज़म ने इंक्वायरी करवाई थी और हमारे ख्याल में वो बेबुनियाद इल्ज़ामात थे और वो कोई वजह नहीं थी उनको वहाँ से छोड़ने की। वहाँ उस वक्त वो इसलिए नहीं छोड़ रहे थे कि वो कह रहे थे कि मैं काम नहीं करना चाहता या उनकी ज़िंदगी में कुछ और तरजीहात पर काम करना चाहते। वो इसलिए था कि उन्होंने कहा कि हुकूमत के ऊपर जो है वो इल्ज़ाम लग रहे हैं, तो इसलिए मैं हुकूमत को रेपुटेशन को बचाने के लिए इस मुस्तफ़ी होने को तैयार हूँ। और वज़ीर आज़म ने कहा था कि हमने इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर की है, उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं आई, इसलिए आपको मुस्तफ़ी होने की ज़रूरत नहीं है। और अब क्यों लिया? अब तो वो जैसे मैंने कहा कि ये तो उस वजह से नहीं है ना, इसका कोई इल्ज़ामात से ताल्लुक़ नहीं है। ये तो किस चीज़ से ताल्लुक़ है? करंट सिचुएशन थी, उसमें उन्होंने कहा कि उनके ख्याल में वो, मैंने आपको बता दिया मेहर, मैंने तो आपको मैं समझना नहीं, मैं ये समझ गई कि उन चीज़ों से ताल्लुक़ नहीं है। ताल्लुक़ किस चीज़ से, ये नहीं समझ आई। मैंने आपको बताया कि उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया था और उसके बाद ये फैसला किया गया। उसके बाद हमने और ऑप्शंस वगैरह देखने शुरू किए और उसके बाद ये फैसला किया गया। मैं ये बात समझ गई हूँ, आपको कोई वजह तो बताई होगी, वजह तो वज़ीर आज़म ने पूछी होगी उनसे।
نہیں میں مجھے کوئی ٹیلی ویژن کے اوپر ان کی جو ریزنز انہوں نے پرسنل ریزن دی اس کو بتانے کی میرے خیال میں آئی تھنک اس کی کوئی ضرورت ہے نہیں. اچھا. اور اسد عمر صاحب، ہماری معلومات کے مطابق بہرحال چین کی جانب سے ان کے اوپر کچھ تحفظات تھے جس کی بہرحال تذکرہ کیا جا رہا ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو یہ بھی وضاحت کر دیں. خالد منصور صاحب آپ کے بڑے پرانے بچپن کے دوست ہیں، اینگرو میں بھی آپ لوگ ساتھ کام کر چکے ہیں، کیا آپ کی جانب سے ان کا نام تجویز کیا گیا؟ جی چین کی میں اس کا سوال کا جواب دیتا ہوں کہ چین کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں کی گئی تھی. ان کو تو اس سارے پروسیس کا پتہ بھی نہیں تھا. یہ جس وقت کل ہو گئی اناؤنسمنٹ، اس کے بعد میں نے چائنیز ایمبیسڈر کو انفارم کیا کہ یہ ہمارا فیصلہ کیا گیا ہے. تو یہ بالکل جو اسپیکولیشن جو ہے وہ بے بنیاد ہے، کوئی اس کا بیسس نہیں ہے. چائنیز کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا. کچھ لوگوں کا نام بھی لیا گیا، مجھے کچھ اور لوگوں نے بتایا، کافی سینئر لوگ ہیں جنہوں نے یہ اسپیکولیشن کی اور پبلکلی اسپیکولیشن کی. میرے خیال میں مناسب نہیں تھا. چائنیز حکومت کو پلیز ایسی چیزوں میں نہ گھسیٹا کریں. دوسرا، جہاں تک آپ نے سوال کی، نہیں میرے بچپن کے دوست نہیں ہیں، ہم نے کریئر میں کام کیا ہوا ہے، بہت عرصہ ہم نے ساتھ کام کیا ہوا ہے، 25 سال سے زیادہ. اور کیا میں نے ریکمینڈ کیا تھا پرائم منسٹر کو؟ جی میں نے ریکمینڈ کیا تھا. جی اچھا. اور سر یہ بتائے گا، یہ جو اپوائنٹمنٹ ہے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دا پرائم منسٹر آن سی پیک، کیا اس کی کوئی ایسی کوئی پوزیشن اپروو ہوئی ہوئی ہے انڈر سی پیک اتھارٹی بل؟ ایسی کوئی پوزیشن ابھی ہے یا نہیں؟ نہیں، اس کا سی پیک اتھارٹی بل سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو پرائم منسٹر کے پاس اختیار ہوتا ہے اسپیشل اسسٹنٹ اپوائنٹ کرنے کا کسی بھی سبجیکٹ کے اوپر، اور ہمارے پاس کئی سبجیکٹس کے لیے ایس اے پی ایم پرائم منسٹر نے اپوائنٹ کیے ہیں. ابھی بڑی ریسنٹلی سندھ افیئرس کے لیے ارباب غلام رحیم کو اپوائنٹ کیا گیا. اسی طریقے سے ایس اے پی ایم سی ڈی افیئرز ہیں، علی نواز اوان ہیں اور دوسرے ہیں. سو اس کا سی پیک اتھارٹی سے براہ راست، اور وہ تو بل لیپس کر گیا سر. یہ آج احسن اقبال صاحب نے بھی پھر ٹویٹ کیا، اپنے 2020 کا ٹویٹ انہوں نے ری ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ میری ساری آبجیکشن جو تھیں اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر جو انہوں نے تحریری طور پہ پیش کی تھیں وہ آج ونڈیکیٹ ہو جاتی ہیں 200%. انہوں نے کہا کہ حکومت نے پورا مومنٹم انیشیٹو لائن منسٹریز کا جو ہے وہ تباہ کر دیا، ایک کمانڈ سٹرکچر تباہ کر دیا، اور بہت ڈیمیج ہوا سی پیک کے پروجیکٹس کو، امپلیمنٹیشن کو سی پیک اتھارٹی بنا کے. اور پھر ان کا وہ آف کورس انہوں نے بل ایڈ کیا ہے جس کے اندر بہرحال پہلے بھی وہ کہتے رہے اور یہ لوگوں کو محسوس ہوتا ہے کہ ایک بیوروکریٹک لیئر جو ہے جس کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے. رولز آف بزنس بھی فقط منسٹریز کے کردار کو ہائی لائٹ کرتی ہیں. تو ایز سی پیک چیئرمین ول ہی بی رپورٹنگ ٹو یو ڈائریکٹلی اور ٹو دا پرائم منسٹرز اینڈ منسٹریز کے ساتھ وہ کس رول کے اندر انگیج رہیں گے؟ اس پہ ذرا وضاحت کیجیے گا. 2-3 چیزیں آپ نے کہی. ایک پہلی بات تو یہ احسن اقبال صاحب کا ویو بالکل ہے، اور لیکن وہ ویو بالکل بھی ونڈیکیٹ نہیں ہوتا، کیونکہ ہم تو آج بھی جیسے میں نے کہا کہ قانون بن چکا ہے، سی پیک اتھارٹی ہے، یہ ان کا نقطہ نظر ہے، ہمارا اپنا نقطہ نظر ہے، اس کے اندر اختلاف ہے. دوسرے، جہاں تک مومنٹم کی بات ہے تو میں بڑی تفصیل سے میں نے اخبار میں ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا پچھلے مہینے. نہ صرف جو پرانے پروجیکٹس تھے ان پرانے پروجیکٹس کے اوپر تکمیل کیا گیا، ویسٹرن الائنمنٹ جس کی اتنی زیادہ بات ہوئی تھی اور جو اہم ترین شہرک جو سی پیک کی راہداری کی دی گئی، اس پہ تحریک انصاف کی حکومت نے مسلم لیگ حکومت سے کہیں زیادہ کام کیا. بجلی کے بھی منصوبے ہوئے، نئے منصوبے بھی ہو رہے. لیکن اس سے اہم جو دوسرا فیز ہے سی پیک کا، سی پیک جو تھا وہ بجلی کے منصوبے تھے اور یا وہ سڑکیں تھیں. اب سی پیک جو ہے اس کے اندر انفارمیشن ٹیکنالوجی کا نیا جوائنٹ ورکنگ گروپ اس جے سی سی میں بننے جا رہا ہے. پچھلے سال سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور ایگریکلچر کے جوائنٹ ورکنگ گروپ بنے. ایگریکلچر کی پہلی چائنیز کمپنی اور پاکستانی کمپنی کے اشتراک سے کاٹن سیڈ کے اوپر ریسرچ کا کام گراؤنڈ پہ شروع ہو چکا ہے. انڈسٹریل کوآپریشن ریالٹی آن دا گراؤنڈ بن چکی ہے. فیصل آباد میں ایس سی زی بن چکا ہے، آپریشنل ہو گیا. رشکائی میں بن گیا ہے. چائنیز کمپنیز کی انویسٹمنٹ آ گئی، گراؤنڈ کے اوپر کنسٹرکشن شروع ہو گئی. گوادر کا جو ایس سی زی تھا اس کی جو فیز 1 تھی زمین مکمل ہو گئی، اور پچھلے ماہ وزیر اعظم نے جا کے دوسرے فیز کا افتتاح کیا جو اس سے 35 گنا زیادہ زمین ہے. تو سی پیک کا تو امبریلا بہت زیادہ وسیع ہو گیا ہے بنسبت اس کے جو پہلے ہوتا تھا. تو جے سی سی کی میٹنگز کیوں نہیں ہوتی پچھلے 1.5 سال سے؟ ٹھیک ہے سر، جے سی سی کی میٹنگز کیوں نہیں ہو رہی پچھلے 1.5 سال سے؟ نون لیگ کے دور میں سال میں 2 دفعہ ہوتی تھیں، ہر 6 مہینے جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے ہونا. آئی تھنک غالباً 7 ایسی جے سی سی میٹنگز تو احسن اقبال صاحب نے خود ہیڈ کی. آپ کے دور میں یہ التوا کا شکار کیوں رہی ہیں؟ نہیں، ہمارے دور میں نہیں شکار رہی، لیکن ہاں کووڈ کی وجہ سے جس طریقے سے باقی تمام انٹرنیشنل جو چیزیں ہیں اس کے اندر سلو ڈاؤن ہوا، تو کووڈ کے اندر اس کے اندر بھی ہوا.
لیکن ابھی تو JCC آپ کو پتا ہے JCC کی ڈیٹ اناؤنس ہو چکی تھی اور محض 36 گھنٹے باقی تھے 48 گھنٹے باقی تھے اس JCC میٹنگ ہونے میں جس سے پہلے وہ داسو کے کال آف ہو گئی پروجیکٹ کے اوپر جو اٹیک کیا گیا چائنیز کو مارا گیا وہاں پر تو وہ اس کی وجہ سے پوسٹ پون کر دی گئی تھی اور ظاہر ہے میرے پاس ایسی کوئی معلومات نہیں ہے لیکن جیسے ہی مجھے خبر بھی بتائی گئی تھی مجھے تو لگتا تھا کہ وہ ڈائریکٹلی ٹارگٹ کیا گیا تھا JCC میٹنگ کو کہ اس سے 48 گھنٹے پہلے ایسا ٹیررسٹ اٹیک کیا گیا سو چائنیز کمیٹڈ ہیں JCC کو اور اب اس کی نئی ڈیٹ کا بھی اعلان کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی یہ تو اچھی خبر آپ نے سنائی ہے مگر اسد عمر صاحب یہ داسو کے انفارچونیٹ انسیڈنٹ کے اوپر چائنیز حکام کو لیک آف ٹرانسپیرنسی اینڈ اسٹریٹ ٹاک کی وجہ سے بڑے اپریہنشنز اور خدشات رہے ہیں جس کا وہ بارہا برملا اظہار جو ہے اپنی نجی محفلوں میں بھی کر چکے ہیں چند ایسی بیٹھکوں کے اندر آئی واز پریزنٹ دیئر ایز ویل. مجھے یہ بتائیے گا کہ اس سیکیورٹی ایشو کو تھوڑے سے ڈسٹرسٹ کو ون ونڈو آپریشن جو اب یہ بنا ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں آف کورس آپ نے کہا کہ اس طرح کی خبریں ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ جو کہہ رہے تھے کہ ایک سینئر اینالسٹ نے میڈیا کے بندے نے یہ بات بھی کی نہیں کرنی چاہیے چائنیز انکمفرٹیبل ہوتے ہیں تو سر آپ کے ایک وفاقی وزیر نے کرپشن کا الزام لگا دیا سی پیک کے حوالے سے. مراد سعید نے ملتان سکھر موٹر وے کے اوپر 70 ارب کا انہوں نے کہا کہ کمیشن لیا ہے. احسن اقبال صاحب نے شاید آپ نے پھر BBC کو انٹرویو دیا اور آپ نے کہا کہ بہترین طور پہ پروجیکٹس مکمل ٹرانسپیرنسی کے ساتھ چل رہے ہیں. مراد سعید صحیح تھے یا آپ صحیح تھے کیونکہ بارہا چائنا کو جو وہ آرڈنریلی نہیں کرتا آ کے ایک پورا آرٹیکل چھاپنا پڑ گیا ان کو گلوبل ٹائمز کے اندر چائنیز فرم ڈینائز کرپشن چارجز ان پاکستانی موٹر وے پروجیکٹ کالز اٹ گراؤنڈ لیس اینڈ دس واز ویری انپریسیڈنٹڈ. تو کیا درست ہے سر اور کیا آپ لوگ خود مشکوک نہیں بنا رہے سی پیک کو اور چائنیز حکام کو انکمفرٹیبل کر رہے ہیں؟ اچھا پہلی بات تو آپ نے جس کا ذکر کیا ہے تقریباً کو 2.5 سال پرانی بات ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں. چائنیز نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ وہ کرپشن اگر ہے تو اس سے صرف نظر کر لی جائے. ان کی ریکویسٹ ہمیشہ سے صرف یہ ہوتی ہے کہ بائیلیٹرل فورم موجود ہے اور اس قسم کی کوئی بھی چیز ہو وہ بائیلیٹرل فورم کے اوپر ڈسکس کی جائے اور اگر کوئی بھی اس کے اندر غلطی نظر آتی ہے تو بالکل اس کے اوپر وہ ایکشن بھی لینے کو تیار ہوں گے. آپ کو پتہ ہے پریزیڈنٹ شی کی جو کامیابی ہوئی ہے ایز اے لیڈر اس میں سے ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ آہستہ آہستہ ہر نظام کے اندر ہوتا ہے خرابی پیدا ہو جاتی ہے اور وہاں پر بھی ایک فیلنگ تھی چائنا میں کہ کرپشن جو ہے وہ بڑھ گئی ہے اور انہوں نے بہت سٹرونگ ایکشنز لیے ہیں کرپشن کے اگینسٹ. تو یہ تو ایک ایسی چیز ہے جس میں پرائم منسٹر عمران خان اور پریزیڈنٹ شی کا ویژن جو ہے وہ بالکل لائنڈ ہے اور اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر کوئی ایشو ہوتا ہے تو وہ ایشو جو ہے وہ اپروپریٹ فورم کے اندر. مگر اسد صاحب آپ تو بہتر سمجھتے ہوں گے نا آپ کی جو پوزیشن ہے کہ چائنیز کمپنیز چین جو ہے وہ تو ڈائریکٹلی کانٹریکٹرز کو پے کرتے ہیں چاہے یہ سکھر ملتان موٹر وے ہو یا دیگر پروجیکٹس ہوں. تو جب آپ کے وزراء کی طرف سے یہ کہا جائے کہ 70 ارب کی کمیشن لے لی اور پیسے لے لیے یہ تو براہ راست الزام پھر چائنا پہ لگا رہے ہیں یعنی کہ چائنا نے ڈائریکٹلی پے کیا. یعنی آپ پرانے کا مقصد نہیں ہے سیکیورٹی ایشو داسو کے سامنے اس طرح کی عدم اعتماد جو مزید ڈسٹرسٹ بڑھتا ہے پھر سست روی کا شکار. دیز آر اپ ہل بیٹلز دیٹ دا نیو چیئرمین ہیز ٹو فائٹ. اچھا نہیں بصد احترام میں آپ سے اس تجزیے سے اتفاق نہیں کرتا. اب سلو ڈاؤن اور اس کی بات کریں تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر چائنیز خوش نہیں ہے اور سلو ڈاؤن ہو گیا ہے تو وہ سی پیک جس کے تحت پاکستان میں ایک بھی انڈسٹریل یونٹ پہ انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں شروع ہوئی تھی وہاں پہ 2 پورے انڈسٹریل زونز کیسے شروع ہو گئے اور تیسرا جو ہے سندھ حکومت جیسے ہی فیصلہ کرتی ہے تو تیسرا شروع ہو جائے گا. انہوں نے نیا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا جوائنٹ ورکنگ گروپ کیوں بنا لیا؟ انہوں نے زراعت کا جوائنٹ ورکنگ گروپ پہلی دفعہ کیوں بنا لیا؟ وہ اگلے JCC کے اندر انفارمیشن ٹیکنالوجی کا ورکنگ گروپ کیوں بنانے جا رہے ہیں؟ ظاہر ہے ان کو نظر آ رہا ہے کہ دوسری طرف حکومت پاکستان جو ہے اس میں سنجیدگی بھی ہے قابلیت بھی ہے. اور میں آگے بڑھوں گی سر بیکاز میں سمجھ گئی سر جو ایک اچھا ابتدا ہوا تھا اس اچھے ابتدا کو اب بڑے لیول پہ لے جانے کو تیار ہے. واپس آنے کا شکریہ. اسد عمر صاحب سے بات کا آغاز کرتے ہیں ایک بار پھر کنٹینیو. اسد صاحب یہ بتائیے گا تابش گوہر کی تجویز کا خط آپ کو بھی ملا ہوگا اس کے اوپر بارہا ہمیں معلومات ہے کہ آپ ایک میٹنگ کر بھی چکے ہیں. اس میں سفارشات ہیں اوگرا کو مزید فعال کرنے کی بات کی گئی ہے 1100 کلومیٹر کی پائپ لائن جو ہے اس کی بات کی گئی ہے دیگر اہم ایشوز کو سامنے رکھا گیا ریسٹرکچرنگ کے حوالے سے ریفارمز کے حوالے سے. گو کہ سر حماد اظہر اور تابش گوہر آپ کی مداخلت کے حوالے سے بالخصوص نالا رہے ہیں اور وزیر اعظم کو اس حوالے سے کمپلین بھی کر چکے ہیں. درست ہے بات؟
मुझे खबरों में बहुत ऐसी सुनने को बातें मिली लेकिन जो उसकी पेट्रोलियम पाइपलाइन की बात कर रहे हैं, पेट्रोलियम पाइपलाइन का डिसीजन अभी जब आए हुए थे, रशियन डेलीगेशन यहाँ पे आया हुआ था और उनके साथ मुज़ाकरात हो रही थी, तो हमाद अज़हर ने ख़ुद मुझे कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी की मीटिंग के बाद रिक्वेस्ट की कि मुशावरत करना चाहते हैं। वो, मैं और ताबिश गौर साथ बैठे और जो हम मेरे ख्याल में जो दुरुस्त लाएअमल था वो मैंने उनको मशवरा दिया और उसी की बुनियाद पर उन्होंने जाके बाद में फैसला किया और वो फैसला अब इम्प्लीमेंट भी हो रहा है। तो हाँ, खबरों में टीवी पे और अखबारों में वाकई में बहुत सुनने को मिलता है। अच्छा सर, मगर पीएमएलएन को आप लोगों ने इतनी देर तक तनकीद का निशाना बनाया कि लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स कर रहे हैं, गलत रेट्स पे कर रहे हैं, जबकि शॉर्ट टर्म के अंदर स्पॉट के ऊपर आप लोगों ने तबाही मचा दी है, मिस रीड किया है, मिस कैलकुलेट किया है मार्केट को, अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है, मार्केट को रीड करने में आपकी नाकामी रही है। तो क्या इसकी इन्वेस्टिगेशन, तफ्तीश नहीं होनी चाहिए? ये जो है, मैं एग्जैक्टली यही इल्ज़ामात और इसी जोश और जज्बे के साथ लगाए गए थे लास्ट विंटर के अंदर, और वो ठोस हक़ाइक़ के साथ आपके सामने, जैसे मैंने कहा, नदीम बाबर ने सारे पाकिस्तान के सामने रख दिया था। जितनी उन्होंने उस सर्दियों में गैस खरीदी, वॉल्यूम उससे ज़्यादा था जो शाहिद खाकान अब्बासी खरीद के गए थे, और कीमत उससे कम थी जो शाहिद खाकान अब्बासी गए थे। सारे ठोस हक़ाइक़, ये ऐसे ही शोर था, अरबों ज़ाया हो गए, लुट गए, सबसे महंगे खरीद लिए। तो इस दफ़ा भी थोड़ा सा इंतज़ार कर लें, अगले 2-4 दिन में आई एम श्योर हमाद अज़हर जो है वो आपको इसका भी जवाब दे देंगे। दूसरी बात कि क्या हम लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट, ये बिल्कुल कभी भी ऐसा नहीं किया गया कि लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट नहीं करने चाहिए। ये आपसे किसने कह दिया? कभी भी ये तनकीद नहीं हुई। लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट किन टर्म्स के ऊपर साइन किया जाता है उसके ऊपर तनकीद ज़रूर हुई है। ये कभी भी नहीं कहा गया। एक अच्छा पोर्टफोलियो मैनेज करने का तरीका यही होता है कि उसका एक हिस्सा जो है वो लॉन्ग टर्म फिक्स कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पे हो और उसका एक हिस्सा जो है फ्लेक्सिबिलिटी के लिए स्पॉट पे हो। वो सही स्ट्रक्चर है, इसमें कोई खराबी नहीं है। हाँ, अगर आप महंगे रेट पे साइन करेंगे तो ज़रूर उसकी तनकीद होगी। असद साहब, कथा कलामी में पिछली गर्मियों में भी आप चीपर रेट्स के ऊपर नहीं खरीद सके थे, और एलएनजी जो है उसके हमने देखा कि आपने सर्दियों के अंदर हाईएस्ट तरीन रेट्स के ऊपर खरीदी थी। ये बात छप चुकी है, ऑन रिकॉर्ड है। आप कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी को हेड करते हैं, जरूर जानते होंगे। ताबिश गौहर भी अब अपने खत के अंदर ये इतराफ कर रहे हैं कि बहुत मिसमैनेजमेंट हो रही है। आपने ये कहा कि लॉन्ग टर्म के मुआहिदे दुरुस्त नहीं थे, पुराने रेट्स की बात की, आज तक ना नैब साबित कर सका है ना कोई और कि कहीं और दुनिया के अंदर उससे चीपर रेट्स मिल सके। नून लीग के 3 डील्स हुई थी सर, 13.37, 11.6, 11.9 डॉलर के ऊपर ये डील्स हुई थी। अब आपको जो है ट्रैफिक पूरा ने बारहा उसके बाद जो है एक $4.70 के ऊपर सारी डील्स खरीदने की आपको ऑफर दी कि सब कुछ हम खरीद लेते हैं, आपको चीपेस्ट तरीन गैस जो है वो मुहैया करेंगे। आज वही प्राइस $19 की है सर, जो आपको $4 की मिल रही थी। यानी कि बेड़ा गर्क कर दिया है सर, अरबों रुपए का नुकसान हम इधर इसकी बात कर रहे हैं। और ऑल्सो आई मस्ट ऐड सर, कतर के साथ जो एक लॉन्ग टर्म डील आपकी हुकूमत ने की है वो फकत $10.4 की है, यानी कि वो भी 1.25 साल बाद शुरू होगी, अभी नहीं 1.25 साल बाद। इसकी मंतक भी नहीं हम समझ सक रहे। अच्छा जी, अब तो पहली बात तो ये है कि सारी कौम ने, आपने बड़े अच्छे तरीके से एग्जैक्ट रेट से ये साबित कर दिया कि 3 लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट साइन किए मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने और 1 साइन किया तहरीक इंसाफ ने, और सबसे सस्ता लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट जो है वो तहरीक इंसाफ ने साइन किया। एक सर, आज आप 7 कार्गोज पीएमएलएन के रेट के ऊपर $9 के ऊपर सितंबर में आ रहे हैं। 7 कार्गोज असद साहब, आपकी हुकूमत $15 के कार्गोज ले रही है। कंटिन्यू कीजिए प्लीज। उमर अयूब ने और पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ने, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जितनी गैस खरीदी वो वॉल्यूम उससे ज़्यादा था जो शाहिद खाकान अब्बासी ने अपनी सर्दियों में खरीदा, और कीमत उससे कम थी जो उन्होंने खरीदी। अगर तनकीद ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी से बेहतर तो थी कारकर्दगी, उससे भी ज़्यादा अच्छी क्यों नहीं थी, तो चलें उसका जवाब हमको पूछ लेंगे नदीम बाबर से कि सिर्फ पिछली हुकूमत से आपकी बेहतर क्यों थी, उससे और ज़्यादा बेहतर क्यों। सर, मैं एक बार फिर कहूँगी, $15 के कार्गोज 4 कार्गो सितंबर में आप लोग ले रहे हैं, जो $9 के कार्गोज जो हैं वो पीएमएलएन की लंबी डील्स की वजह से आ रहे हैं। यू सी द डिफरेंस। और नैब अगर मिफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी को टर्मिनल्स के हवाले से पूछगछ कर सकती है, तो क्या आपको नहीं लगता कि हुकूमत को भी जवाब देना चाहिए? $20 मिलियन पर कार्गो आप ये टीका लगा रहे हैं जो अवाम, यानी कि हम सारे पे करेंगे। दो मुख्तलिफ चीज़ें। अगर मुफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी ने, नैब ने यह सवाल ही पूछा था कि तुमने जो जजमेंट एक्सरसाइज की
وہ ججمنٹ تمہاری غلط کیوں تھی؟ تو میرے خیال میں یہ نیب کا سوال پوچھنے کا ہے ہی نہیں، کیونکہ جب آپ انسرٹنٹی سے ڈیل کرتے ہیں، اور میں مفتاح اسماعیل اور شاہد خاقان عباسی کی بات کر رہا ہوں، میں عمر ایوب اور حماد اظہر کی نہیں بات کر رہا، جو ججمنٹ ایکسرسائز ہوتی ہے وہ ایک انسرٹنٹی کے پیریڈ میں ہوتی ہے، کبھی وہ ججمنٹ درست ثابت ہوتی ہے، کبھی وہ غلط ثابت ہوتی ہے. سو یہ تو آپریشنل ایفیکٹ کوئی نیب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو نہ ہی سمجھے. مگر اسد صاحب کرونا کی طرف ذرا بڑھیے گا. مجھے بتائیے گا کہ میں سمجھنے سے قاصر ہوں، ایک طرف تو ہم لاک ڈاؤن پورے ملک کے طول و عرض میں لگا رہے ہیں، اسمارٹ لاک ڈاؤن، اور اس کے ساتھ ساتھ سائملٹینیسلی آج شفقت محمود صاحب نے اعلان کیا کہ اب سکولز بھی پورے ملک میں کھل جائیں گے، ماں سوائے کراچی کے جو 8 اگست کے بعد دے ول ری وزٹ دا آئیڈیا. اس کی کیا منطق ہے سر؟ یعنی بچے اسکول چلے جائیں، کیریئرز بن جائیں، لیکن باقی ہم سارا لاک ڈاؤن رکھیں گے، کوئی اسپیشل ریزن؟ اچھا، سکولز کا جو نظام ہے وہ بہت بری طریقے سے متاثر ہوا ہے. اگر آپ مجھے صرف بیماری وبا کے پوائنٹ آف ویو سے بولیں تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہوگا کہ سکول اس وقت نہ کھولیں، لیکن ہماری تعلیم کا بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، تو اس لیے ہم نے 2 کام کیے. ایک تو 2 ماہ تک بڑی ایک کنسرٹڈ کیمپین فوکس چلائی گئی تمام ٹیچرز کو ویکسینیٹ کرنے کے لیے، اور پچھلے کو ہفتے 10 دن پہلے کی میں آپ کو بتا رہا ہوں، پورے پاکستان کے جو اسکولوں کے ٹیچرز ہیں ان میں سے 82% ٹیچرز یعنی تقریباً 14 لاکھ ٹیچر جو ہیں ان کو ویکسینیٹ کیا جا چکا تھا. سو ایک تو یہ کام کیا گیا. دوسرا جو اسکولز کی اوپننگ کی گئی ہے وہ سٹیگرڈ بیسس کے اوپر ہے، یعنی پورا اسکول ایک ساتھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، سو آپ ذاتی طور پہ آپ کو لگتا ہے کہ شاید نہیں کھلنے چاہیے تھے، ڈزنٹ میک سینس. مگر ایک اور اہم ترین موضوعات سامنے آئے، بڑا دلچسپ موضوع ہے. نذیر چوہان کی طرف سے جہانگیر خان ترین گروپ کیمپ چھوڑنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ میرے ساتھ بہت برا کیا گیا ہے. یہ بھی بہرحال کہا جا رہا ہے کہ دیگر گروپ کے رہنماؤں کی طرف سے کہ ہم ابھی بھی جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ ہی کھڑے ہیں، اینڈ دس گروپ از اسٹرانگر دین ایور. ترین صاحب سے ہم نے رابطہ کیا، وہ اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہ رہے تھے، نہ ہی کوئی گروپ کا اور بندہ سامنے آنا چاہ رہا ہے. لیکن ریکنسیلیشن کے حوالے سے کیا پروسیس چل رہا ہے سر؟ الیکشن سر پہ کھڑے ہیں، کیا آپ ترین صاحب کو واپس پارٹی کی طرف کھینچ کے لانے کی کوشش کریں گے، یا اس گروپ کو ابھی انگیج نہیں کرنا مزید؟ میری ابھی ان سے ایک شادی پہ ملاقات ہوئی تھی، تو ہماری تو بڑی اچھی بات چیت بھی ہوئی ان کے ساتھ. دیکھیں، میں بار بار یہ چیز کہہ چکا ہوں، میری پبلک اسٹیٹڈ اوپینین ہے، جہانگیر ترین کی اس پارٹی کے لیے بے تحاشا کنٹریبیوشنز ہیں. وزیر اعظم کا ایک موقف ہے، اور وہ موقف کوئی ان کا سرسری موقف نہیں ہے، وہ ان کی سیاست کی بالکل بنیاد ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہوتا ہے. اس کی بنیاد کے اوپر وزیر اعظم نے قانونی کو اقدامات کیے. جہانگیر ترین صاحب کے پاس پورا وہ اختیار بھی ہے اور ہونا بھی چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو ان سے بری الزما اپنے آپ کو ثابت کر سکیں. تو قانونی عمل جو ہے چلنے میں بذات خود وزیر اعظم کے فیصلے میں. ٹھیک ہے سر، اگر پارٹی کے اندر کوئی مفاہمت کا پروسیس شروع ہو رہا ہے، کیونکہ ہمارے پاس بہرحال یہ بات بار بار آتی ہے کہ آپ رکاوٹ ہیں. اچھا، سیریسلی یہ کب سے ہوا ہے؟ دیکھیں، یہ خبریں میڈیا میں بہت چلتی ہیں. جہانگیر ترین صاحب نے 2 ٹوک آ کر میڈیا کے سامنے کہا تھا کہ نہ میں نے کوئی پریشر گروپ بنایا ہے اور نہ میں کوئی پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوں. ساری خبریں آتی رہیں، بجٹ کے اندر جہانگیر ترین گروپ جو ہے وہ ووٹ نہیں ڈالے گا، پنجاب حکومت گر جائے گی، وفاق کا بجٹ پاس نہیں. وہ کیا ہوا؟ وہ کدھر گئی وہ ساری خبریں؟ تو یہ میڈیا کے اندر خبریں تو ہیں، وہ تو بے تحاشا ہیں. تو سر شوگر رپورٹ جو آنی تھی اسد صاحب، علی ظفر صاحب کی، وہ بھی بالکل ہی شیلف ہو گئی ہے، کوئی بات نہیں سمجھ آ رہی، اس کا کیا بنا؟ دیکھیں، انہوں نے شوگر رپورٹ ایسا تو نہیں. جہانگیر ترین صاحب نے کچھ کنسرن شو کیا تھا کہ شاید ان کو فیئر پروسیس نہیں مل رہا. مجھے فرینکلی نہیں پتا کہ وہ علی ظفر صاحب کی رپورٹ آ گئی وزیر اعظم کے پاس کہ نہیں، ہو سکتا آ گئی ہو، مجھے نہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اسد عمر صاحب موجود تھے. ناظرین، بارہا بہت سے اہم ایشوز پہ بات کی، LNG کانٹریکٹس کے حوالے سے، ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے. ابھی بھی قائم ہے PTI اپنے موقف کے اوپر کہ ہم بہتر ریٹس کے اوپر اور بہتر طریقے سے چلا رہے ہیں. گو کہ تابش گوہر جو ہے مشیر برائے پیٹرولیم اینڈ انرجی، ان کا بھی ماننا ہے کہ ریسٹرکچرنگ کی اشد ضرورت ہے. ساتھ ہی آپ نے سنا عاصم سلیم باجوہ صاحب کی ریزگنیشن کے حوالے سے اسد عمر صاحب نے کہا کہ وہ ذاتی ریزنز تھے اس کے پیچھے. گو کہ بہت سے سوالات ہیں جو ادھورے پڑے ہیں. ہم نے عاصم سلیم باجوہ صاحب سے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کی، لیکن وہ نہیں آنا چاہ رہے آن ریکارڈ اٹ سیمز. آپ کو پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، اہم ترین خبر کی طرف چلتے ہیں. فائنینشیل ٹائمز کو انٹرویو دیتے ہوئے ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر موعید یوسف صاحب نے کہا ہے کہ افغان معاملے پر پاکستان جیسے اہم ملک کے وزیر اعظم یعنی کہ عمران خان کو امریکی صدر جو بائیڈن کا فون نہ کرنا سمجھ سے بالاتر ہے. ہر بار کہا جاتا ہے کہ ان کو فون کر لیا جائے گا، کوئی تکنیکی وجہ ہے یا کوئی اور.
ये सच तो बात यह है बकौल मोईद यूसुफ साहब कि उनका एतबार नहीं, और अगर अमरीकी सदर जो बाइडन पाकिस्तानी क़यादत को नज़रअंदाज करते रहे तो पाकिस्तान के पास और भी ऑप्शंस हैं। नाज़रीन, ये हेडलाइंस पूरी दुनिया के अंदर अभी चल रही हैं और ऑफ कोर्स इट्स नॉट पेंटिंग अ वेरी ब्यूटीफुल पिक्चर और अ वेरी पॉजिटिव और अ सिक्योर पिक्चर ऑफ पाकिस्तान विच क्या बाकी ऐसी हकीकत है। आर वी डेस्परेट फॉर दिस कॉल? हमने जब शाह महमूद कुरैशी साहब से इस हवाले से इंटरव्यू किया, उन्होंने भी कैजुअली इसको श्रग ऑफ कर दिया कह के कि कोई बड़ी बात नहीं है, जब करना होगा कर लेंगे, बड़े मंजवे सियासतदान हैं। और उन्होंने कहा कि ये तो बल्कि आप उनसे पूछिए, हमसे क्यों पूछ रहे हैं, हमारे कौमी सलामती के मुशीर उधर जाके कंप्लेन क्यों कर रहे हैं। बात करते हैं मोईद यूसुफ साहब से, कौमी सलामती के मुशीर हैं, अमेरिका में मौजूद हैं अभी। मोईद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, वहाँ जाके आपने टेलीफोन कॉल ना करने को एक इशू बना दिया और इधर बैठ के आप लोग इसको नज़रअंदाज करते हैं कि कोई बड़ी बात नहीं है, क्या क्या बात है सर? इसके पीछे वजह कि मैं महर इतने सालों बाद भी समझना चाह रहा हूँ कि मीडिया ऑपरेट कैसे करता है। देखें, गुड लक। हमने उनको भी कहा है कि क्या हेडलाइन लगा रहे हैं, क्या स्टोरी है। कॉन्वर्सेशन ये है कि एक फोन कॉल है, आएगी तो वी विल वेलकम इट और नहीं आएगी तो ठीक है, आपकी मर्जी है। हमें गर्ज है सब्सटेंस से। हम बात कर रहे हैं कि हमने प्रोसेस आगे कैसे चलाना है। जनीवा के बाद यहाँ पे बहुत वक्त हमने गुजारा है उसके फॉलो अप को देखने में, कौन सी चीज ठीक चल रही है, कौन से सेक्टर में काम ठीक हो रहा है, कहाँ स्लो है, उसको इम्प्रूव करना है। बिकॉज याद रखें, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुक की, सिर्फ अफगानिस्तान की नहीं। फिर बहुत सी बात अफगानिस्तान पे भी हुई और उसमें ये मीटिंग ऑफ द माइंड्स है दोनों साइड पे कि इस वक्त जो भी सूरत हाल है, अब इनखला तो हो गया जैसा होना था, हमने पॉलिटिकल सेटलमेंट पे पूरी कोशिश करनी है और ये नहीं मैसेज जा सकता अमेरिका की तरफ से अफगानिस्तान के जी हम तो यहाँ से चले गए वरना मामला और खराब होंगे। ये बात सारी हुई है। ये फोन कॉल की बात कहाँ से आई का मैं खुद पढ़ के हैरान हूँ कि क्या सब्सटेंस में हम प्रोग्रेस कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह और किधर ये बात जा रही है। एक सिर्फ उसमें मैं नुक्ता आपको बता दूं जहाँ से आई है बात, वो ये है कि बराए मेहरबानी ये ना हमें कहें कि देखिए अमेरिका ने तो हर चीज की है पाकिस्तान को दिखाने के लिए कि हम तो बहुत आगे जाना चाहते हैं और अभी को पाकिस्तान की तरफ से कोताही रह गई है। ये जो बात है ये गलत है। पाकिस्तान हर चीज कर रहा है, ठीक है, मीटिंग ऑफ द माइंड्स है, बट बहुत सी चीजें जो अमेरिका को और पाकिस्तान के कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए करनी चाहिए। उसमें फोन कॉल ना इधर है ना उधर है, जब करेंगे मोस्ट वेलकम, नहीं करेंगे नो प्रॉब्लम। मोईद यूसुफ साहब, क्या आप कह रहे हैं कि आपको फाइनेंशियल टाइम्स ने मिस कोट किया है? बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। कॉन्वर्सेशन वाज कंप्लीटली डिफरेंट। कॉन्वर्सेशन ये थी कि हम सब्सटेंस पे आगे कैसे जाएंगे और फिर उन्होंने पॉइंटेडली ये बात करना शुरू कर दी कि नहीं लेकिन आप बताएं तो सही ना कि क्यों नहीं कॉल हुई होगी, जिस पे मेरा जवाब बड़ा सादा था कि यस, अगर कॉल आएगी तो बिल्कुल वेलकम। अगर इतना अहम मुल्क है पाकिस्तान तो हम तो तैयार हैं, लेकिन डोंट सी कि हम कोई डेस्परेट हैं। उन्होंने आधा हिस्सा तो वो बता दिया, बाकी नहीं बताया। बट फ्रैंकली ये इंटरव्यू कोई घंटे का था और इट वाज ऑन बायलैटरल रिलेशनशिप इन अफगानिस्तान और हमने ये बात बिल्कुल वाजे भी की है कि आप नीचे वो स्टोरी पढ़ें, वो फर्क है, ऊपर हेडलाइन फर्क है, कॉन्वर्सेशन इज वेरी डिफरेंट। सर, मगर इस कथकलामी इस स्टोरी के अंदर तो ये भी कहा गया है कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से ये भी कहा गया कि दीगर ऑप्शंस क्या हैं, क्योंकि आपने कहा कि नई कॉल आएगी अमेरिका की तो हमारे पास दीगर ऑप्शंस भी हैं। ये कौन से दीगर ऑप्शंस हैं पाकिस्तान के पास, इस पे वजाहत आपने नहीं की। दैट्स ऑल्सो इंक्लूडेड इन दिस। नहीं, दूसरे ऑप्शंस जो हैं ये भी अभी मैंने देखा बार में लगा हुआ था। बिल्कुल पासिंग रेफरेंस। बात ये है कि सवाल अगर ये है, इफ द क्वेश्चन इज कि जी पाकिस्तान है वो वहां पे पाकिस्तान में कर रहा है, अमेरिका जो है वो फर्ज करें कह दे कि जी बस हमने तो जो कर लिया करना है, तो यस पाकिस्तान हैज अदर ऑप्शन। पाकिस्तान खित्ते के साथ काम करेगा, आज खुद काम करेगा, अफगान कुव्वतों के साथ कोशिश करेगा। ऑब्वियसली वी हैव अदर ऑप्शंस अफगानिस्तान। फर्ज करें आज अमेरिका कह देता है कि जी बस हम तो नहीं इंटरेस्टेड, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने क्लियर किया है और हमारी बड़ी मुस्बत कॉन्वर्सेशंस हुई हैं ऑन द वे फॉरवर्ड। लेकिन फर्ज करें वो ये कह देते हैं, तो क्या पाकिस्तान के पास और ऑप्शंस नहीं होनी चाहिए? क्या पाकिस्तान और तरीके नहीं ढूंढेगा कि अफगानिस्तान में अमन आए? क्योंकि देखें, एक मुल्क 10,000 मील दूर है, आपको पता है हमारा तो ये जीना मरना है। अफगान भाई बहन हमारे जो हैं वो तरस रहे हैं अमन के लिए, यहाँ पे स्पिल ओवर आ सकता है, वो तमाम बातें जो हम कर रहे हैं। तो यस वी हैव ऑप्शंस और हम वो एक्सरसाइज करेंगे टुवर्ड्स पीस। जो बात नहीं उन्होंने क्लियर की वो ये है कि बात ये हो रही है कि अमन के लिए जो ऑप्शंस भी पाकिस्तान के पास है हम इस्तेमाल करेंगे,
लेकिन हम चाहते हैं कि अमेरिका के साथ हम पार्टनर्स इन पीस हों, अमेरिका लीड ले पॉलिटिकल प्रोसेस में, और Not in पाकिस्तान conflict. जो कुछ कर सकता है वो कर रहा है और करता रहे. ठीक है. That's the context in which the conversation happened. But frankly, sometimes I have to say ये एक प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान की जब तक कंट्रोवर्सी ना क्रिएट की जाए, कोई नेगेटिव बात ना की जाए, तो वेस्टर्न प्रेस को दे आर नॉट सेशिएटेड. असल प्रॉब्लम ये है कि आप जो भी बात कर लें, ये नहीं है कि मिस कोट, आउट ऑफ कोट. ऑब्वियसली वो कहेंगे नहीं देखें जी आपने ये बोला. बात ये है कि हमें इस बात से बाहर निकालना है इनको कि जनाब पॉजिटिव स्टोरी अबाउट पाकिस्तान यूएस, पॉजिटिव स्टोरी अबाउट पाकिस्तान, हकीकत पे मबनी स्टोरी, वो भी आप ही का काम है एज जर्नलिस्ट. एब्सोल्युटली सर, ये आपकी बिल्कुल. इतनी बात हमारी हुई है इनसे पाकिस्तान की बिजनेस अपॉर्चुनिटीज पे, हमने जो री एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन इनको ऑफर किया है, इन्वेस्टमेंट पे. कल मैं यहाँ बैठा हुआ था और बात हो रही थी और एक कोका कोला के पुराने हेड थे, उन्होंने कहा जी कि कोका कोला का 22% प्रॉफिट है पाकिस्तान में, फ्लाम मल्टीनेशनल का इतना, वो खबर तो लगाने को ये तैयार नहीं है. ये एक लिंगरिंग मसल मेमोरी, इंस्टीट्यूशनल मेमोरी है, और अनफॉर्चुनेट ये है कि हम पॉजिटिव बात पाकिस्तान की यहाँ ज्यादा नहीं देखते. बट हम अपना मैसेज देते रहेंगे, अगर कोई माने या ना माने. ठीक है मोदी यूसुफ साहब, अमेरिका की हमसे एक्सपेक्टेशंस क्या, आपको इस विजिट के बाद क्या समझ आई है, और जो फ्रेमवर्क तय पाना था उस हवाले से क्या प्रोग्रेस हुआ है? मेरा नहीं ख्याल एक्सपेक्टेशंस इज द राइट वर्ड. बात ये हो रही है कि जनाब अगर ये थ्रेट्स हैं तो क्या फ्रेमवर्क है जिसके अंदर हम मिल के काम कर सकते हैं. देखें, वाजे कर दिया हमने, नो फिजिकल प्रेजेंस, नो बेसिस. वाजे कर दिया पाकिस्तान में जंग हम अलाउ नहीं करेंगे, काइनेटिक एक्शन नहीं होगा. लेकिन और भी तो बहुत सी चीजें हैं. क्या हमने आपस में इंफॉर्मेशन शेयर करनी है? बहुत बहुत शुक्रिया मुशीर कौमी सलामती हमारे साथ मौजूद थे. मोदी यूसुफ साहब, वक्त की किल्लत है, वी विल कीप बी इन कॉन्वर्सेशन विद यू सर, वी डू नीड अपडेट्स. एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद अ लिटिल बिट ऑफ डोमेस्टिक पॉलिटिक्स नाउ. स्टे विद अस. मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत के खिलाफ करप्शन पेपर लाने का ऐलान कर दिया है. तर्जुमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कश्मीर और सियालकोट के इलेक्शन के बाद नून और शीन का राग छेड़ा गया. आवाम को एक खुद साख्ता कहानी सुनाई जा रही है. मुस्लिम लीग नून में आईन और कानून और वोट को इज्जत दो का एक ही बयानिया है. नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और कारकुनों का भी यही बयानिया है. और साथ ही शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने आज ही ये मशवरा दिया है शहबाज शरीफ साहब को कि वो इस तरह के इंटरव्यूज ना दिया करें कि जिसकी तर्जुमानी और एक्सप्लेनेशंस बादज़ां देनी पड़ जाएं पूरी जमात को. नाज़रीन, शेख रशीद साहब का ये मानना है कि बहरहा घूम फिर के आप शहबाज शरीफ साहब मुफाहमत की तरफ ही पार्टी को खींच के लाएंगे. बहरहा जमात के अंदर क्या है, क्या वाकई ये वजाहतें और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस से असल हाल सुना रही हैं. बात करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट काशिफ अब्बासी और मोहम्मद मालिक से. मालिक साहब, बताइएगा कि PMLN के अंदर जो कशमकश चल रही है, जिससे वो बज़ाहिर इंकारी हो रहे हैं, लेकिन दोनों भाई बराह रास्त ट्विटर पे और इंटरव्यूज़ के जरिए एक दूसरे से मुखातिब हैं. क्या आपको लगता है कि अब इनकी सियासत अगले चंद हफ्तों, ऐसी महीनों ऐसी ही चलेगी कि ट्विटर और इंटरव्यू से मुखातिब होंगे? देखिए, तीन चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हुई हैं. एक उनका इंटरव्यू आना, फिर उनका ट्विटर पे ख़ास तौर पे जो थर्ड ट्वीट थी जिसमें उन्होंने कहा वो आइन शिकनों वाली बात, असल तो वही थी सारी वो जदोजहद वाली बात वो. और सेकंड, पहली बारी ये भी जताया शहबाज साहब ने कि खाली कुर्बानियाँ दूसरे ख़ानदान ने नहीं दी हुई. मैं भी मुल्क बदर हुआ, मैं भी जेल गया, मेरे बेटा भी गया, सारा कुछ किया. तो लाइंस आर ड्रॉन. बल्कि इस वक्त विद इन द कैंप ऑल्सो काफ़ी लोगों को इस वक्त रवैयों में सख्ती आ रही है, शायद हकान साहब की तरफ भी, कि ये बहुत ज़्यादा फीवर पिच पे चीज़ें जा रही हैं. आई थिंक ये अब टर्निंग पॉइंट है. उन्होंने जिसको कहते हैं ना, ही थ्रोन द गॉन्टलेट शहबाज शरीफ, मेरा ख्याल है उनके पास ऑप्शन नहीं है बैकअप करने का या खामोश होने का. और अगर वो वर्स्ट केस सिनेरियो में घर बैठ जाते हैं तो वो भी एक इतना ख़तरनाक सिग्नल होगा PMLN के बाकी लोगों के लिए. और सीधी सी बात तो कहेंगे जब भाई बैठ गया घर तो हम तो नहीं लड़ाई. शरीफों की लड़ाई मोहम्मद बूटे ने नहीं लड़नी. शरीफों की लड़ाई वही लड़ेगा जिसके सरनेम के साथ शरीफ लगता है. तो ये बड़ा ही अब टर्निंग पॉइंट है. बड़े फैसले हैं जो मियाँ साहब को करने होंगे. एंड लेट्स सी क्या होता है. काशिफ, ये बताइएगा कि अब ये टर्निंग पॉइंट है? नहीं जी, बिल्कुल टर्निंग पॉइंट. मुझे नहीं लगता ये टर्निंग पॉइंट है. मैं इसी को पहले लेट मी गिव यू माय व्यू. मुझे नहीं लगता टर्निंग पॉइंट है. ये ज़रूर दो बड़े तगड़े कैंप इस वक्त मुस्लिम लीग नून में, और शहबाज साहब अपनी वजह से बात नहीं कर रहे. ये नहीं कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने घर बैठ के मशवरा किया और शहबाज साहब ने ये बात कर दी है. मुस्लिम लीग नून की एक अक्सरियत ये सोच रही है
जितने लोग आपको टीवी पर मरियम बीबी और नवाज शरीफ साहब का बयानिया डिफेंड करते आ रहे हैं, नजर आ रहे हैं, उनसे हट के सारे लोग ये सोच रहे हैं जो शहबाज शरीफ साहब ने आके कह दिया। अब आप पिछले 3 दिन उठा के देख लें कि पिछले 3 दिन में कितने नून लीग के लोग टीवी पर आए हैं। जो लोग टीवी पर आए हैं वो मरियम नवाज शरीफ कैंप है या मियां साहब कैंप है, बाकी सारे लोग इस वक्त घर बैठ गए कि क्या होगा। टर्निंग पॉइंट इसलिए मैं इसको नहीं समझता क्योंकि जो होना वही है जो नवाज शरीफ ने कहा। मियां नवाज शरीफ ने अगर कह दिया नहीं ये जो ट्वीट है यही बयानी है तो सारे सिर नीचे। नहीं, मुझे लगता है टर्निंग पॉइंट से मुराद ये है कि ये डिफाइनिंग मोमेंट है। अपार्ट फ्रॉम शहबाज शरीफ में भी हमजा शहबाज इसी तनख्वाह पे काम करेगा, नहीं करेगा, बाकी सारे के सारे इसी तनख्वाह पे काम करेंगे। पहली बात तो ये है कि ये जो लोग बातें कर रहे हैं पहले भी कर रहे थे, इस टाइम पे क्यों आए? देखिए मियाँ साहब, बड़े मियाँ साहब रहते हैं डिफरेंट टाइम जोन में, वो लंदन में, उनका पैसा भी लंदन में, उनके बच्चे भी लंदन में। शहबाज शरीफ यहाँ हैं, उनका एक बेटा भी यहाँ है और उनका सब कुछ यहाँ है। इनके जो से केसेस हैं, इनके केसेस मियाँ साहब, बड़े मियाँ साहब जब बात करते हैं वो कहते हैं ठीक है देख लेंगे, लड़ाई है, असूलों की लड़ाई है, 2023 में फैसला हो जाएगा। 2023 तक ये सारा बाकी ख़ानदान अंदर हो गया होगा और ये रियलिटी सिंक इन कर गई हुई शहबाज शरीफ साहब के 2023 में हुकूमत ना बनाई तो 2023 के बाद अंदर हो जाएगा। तो उनको पता है कि हम जौन से हैं ना, इसका सारा मलबा उठाना है शहबाज शरीफ के ख़ानदान ने, वो अब तैयार नहीं है। बिकॉज आप मलबा तब उठाते हैं जब उसका आपको बेनिफिट भी रीप करना है। यहाँ ये सारे अंदर हो जाएं, मलबा भी उठा लें और अगर आगे मरियम बीबी ने बनना है पार्टी सुप्रीमो और उसके बाद CM और PM व्हाटएवर, दिस फैमिली इज नॉट विलिंग टू पे द। देखिए दो बातें इसको और दूसरी साइड से देख लें जी, एक सेकंड इसको दूसरा भी देख लें। याद होगा शहबाज शरीफ साहब को जब अनाउंस किया गया था कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म होंगे, बिफोर शाहिद खाकान अब्बासी साहब से पहला अनाउंसमेंट गया था शायद ये शहबाज साहब होंगे और उसको रद्द कर दिया गया था फैमिली की तरफ से। मरियम नवाज शरीफ साहबा अपने करीबी लोगों को ये कह चुकी हैं कैंपेन हम चलाएं, वोट गेटर हम हैं, क्राउड पुलर मैं हूं, हम ये सारा कुछ करके इनको वज़ीर आज़म बना दें, वो भी नहीं हो रहा। शी हैज वेरी क्लियरली स्टेटेड अपने चंद बड़े करीबी लोगों। सो इस वक्त ये अगर आप कह रहे हैं कि वो कैंपेन चला के शहबाज साहब को कोई वज़ीर आज़म बना देगा, ये भी नहीं हो रहा। दूसरा, अगर इस सारे का कोलैटरल डैमेज कोई होगा इस बयानिए के क्लैश का, कोलैटरल इन 2 सेंसेस, जिसमें आपने कहा कि अगर कोई अंदर जाएगा तो शहबाज शरीफ एंड फैमिली अंदर जाएगी और अगर कोई सियासत से बाहर निकलेगा तो एट बेस्ट शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज सियासत छोड़ेंगे। अगर आपका ख्याल है साद रफीक साहब, ख्वाजा साहब वगैरह नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा साहब तो बड़े अरसे से थके हुए पॉलिटिक्स से, ख्वाजा साहब का मैं कुछ नहीं कह सकता, ख्वाजा आज़म साहब का। बाकी इनमें से अगर आपका ख्याल है कि कोई सियासत कहेगा कि जी बस ठीक है अगर ये नहीं है तो मैं तरीके इंसाफ नहीं, मगर काशिफ अगर इजाजत दें, एक चीज़ ऐड कर दूं। देखिए एक चीज़ ऐड कर दूं, ये जो लड़ाई है ना, अब जब इनसे प्राइवेटली बात करते हो कहते हैं जी हम MNA MP इसलिए नहीं बने कि हमने फौज से लड़ना है और हमने बाकियों से लड़ना है। लड़न जिन्होंने सारा कुछ किया होया, लोग MNA MP बनते हैं अपनी चुदराहट के लिए, सब कुछ के लिए। और एक हमारे पंजाब में एक और हवा भी है, अगर हवा बन जाए ना कि आप हारेंगे या जीतेंगे, जो लड़ रहा हो ना इस तरह की लड़ाई में वो जीतता नहीं है और यही इनको टेंशन है इस वक्त। ये फैसला अब होना है, ये फैसला होना है PML। लेकिन कोई सियासत छेड़ेगा? सियासत नहीं, मगर एक सेकंड, आप लोग 2 स्टेप आगे चले गए अगर इजाजत दें। देखिए इलेक्टेबल्स छोड़ के जाते हैं कि नहीं जाते, ये भारी बोझ उठाने के लिए तैयार होते हैं कि नहीं होते, ये मैं देखिए मेरा मसला ये है कि अभी एक जो ये बात करें कि डिफाइनिंग मोमेंट है, आई डू अग्री विद हिम बिकॉज इस महीने बारहा हमारे जराए का भी ये बताना है कि शहबाज शरीफ साहब अभी भी बाहर जाना चाहते हैं। अभी थोड़ी देर पहले फवाद चौधरी साहब से ये मैंने पूछा कि ECL से नाम हटाने के ऊपर गौर किया जा सकता है, उन्होंने कहा हम कायम हैं, हम नहीं हटाएंगे, मगर बहरहाल वो अभी भी कोशिशों में है, अदालतों का फिर रुख किया जाएगा इस हवाले से। वो चाहते हैं कि वो एक कमरे में बंद होकर अपने भाई के साथ बैठ के हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन करें। वो ये चाहते हैं कि वो इन द एब्सेंस ऑफ दैट, मरियम साहिबा दिन में 10 दफा मुखातिब होती हैं, उनको चाहते हैं उनको वही लेवरेज हो जो नवाज शरीफ साहब के पास है। शहबाज साहब पाकिस्तान से बाहर चले जाएंगे, वो पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे, उनका क्या लेना देना सियासत के साथ। अगर मियाँ साहब, उनको पता है मियाँ साहब ने मानना नहीं कि मियाँ साहब इज डिक्टेटेड टू बाय मरियम नवाज शरीफ साहबा, वो चाहते हैं वो भी मियाँ साहब की तरह लंदन बैठे हैं। जब हमजा जवान है, साल 6 महीने अगर और जेल में गुजारने पड़े कोई मसला नहीं, सुलेमान बाहर है, बाकी सारे बाहर है, ही वांट्स टू लीव दिस कंट्री। उसको वो कहता बस बहुत हो गई, मैंने ये नहीं कहा। अगर किसी का ख्याल है कमरे में बैठ, यार आप लोगों में से कितने लोगों ने मियाँ, यार छोड़ो जी, मैंने इन्होंने एक वाकया सुनाया, वैसे ही मियाँ साहब, शहबाज साहब ने कभी आर्ग्यू किया है मियाँ नवाज शरीफ किया, और कर सकते हैं? नहीं, मैं बता दूं एक फर्क आ गया। दिल का हाल भी नहीं बयान कर सकते, ये भी नहीं कह सकते कि ये उनका आखिरी स्टिंट है। इफ ही कैन कम फॉरवर्ड एज अ प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट एंड लीड द नेक्स्ट इलेक्शन, मरियम उनकी शागिर्दी में 5 साल और गुजारे, इसमें क्या कबाहत है? उनकी ये होना नहीं, आपको ये होता दिखाई दे रहा है। शहबाज शरीफ भाई हैं तो साथ बाप भी हैं, ठीक है ना।
جب آپ بچے بھی جوان ہو جائیں سارا بوجھ آپ پہ آ جائے تو اتنا ایزی نہیں ہوتا کہ وہ سارا سب کو دو پہ لگا دیں گے میاں صاحب کو. خاص طور پر اگر میاں صاحب پرائرٹائز بھی مریم کو کر رہے ہوں گے, اگر سیکنڈ جنریشن کی چیز ہے. اور آئی ایگری وتھ ہر پارشلی, بالکل وہ جانا چاہتے ہیں, جا کے ان کا باہر رہنا چاہتے ہیں, ان کا جا واپس نہیں وہ سیکنڈ ہے جا کے مقصد کے اوپر یہ ڈیفرینشیٹ کر رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں وہ جا کے سیٹل ہونا چاہتے ہیں, پورا خاندان ابھی جانا چاہتے ہیں. ٹو ٹاک ٹو نواز شریف صاحب, یہ سائڈ آف دا فیملی کہ میاں صاحب کو ریلائز ہم کروا پائیں گے کہ بھائی یہ جو سا ہے نا یہ ڈیزاسٹرس راؤٹ ہے, اس پہ مت جائیں, یہ آپ کی ٹوٹل تباہی ہے. اور ابھی تک اس پہ ہم نے سوائے تباہی کی اور کچھ نہیں ہمیں ملا, اور ہمیشہ دوسرا ہی آرگومنٹ چلا ہے. دیکھیں یہ اب امکانات, ایک سیکنڈ, ابھی میں کسی سے ملا جو میاں صاحب جنہوں نے واقعہ یہ سنا ہے, انہوں نے کہا کہ میاں صاحب کے پاس جا کے آپ بحث نہیں کر سکتے اس ایشو پہ. کہتے ہیں ذرا سا اس ایشو کو پریس کرتے ہیں کہ نام کے آگے الفاظ کوٹ ان کوٹ کاٹا لگ جاتا ہے آپ کے نام کے آگے, آپ کو بالکل ہی فارغ کر دیا جاتا ہے. یہ گفتگو کوئی نہیں کر سکتا. ایٹ بیسٹ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ بات کر رہے ہو جیسے بیہائنڈ دا سینز اٹیمپٹ نہیں ہو رہی, جیسے مریم نواز بات نہیں کری, کوشش کر رہی ہے, میاں صاحب نہیں کر رہے, کوئی اتنی پرنسپل پالیٹکس نہیں ہے. نون کا خیال یہ سنے مالک صاحب, نون کا خیال یہ ہے میاں صاحب یہ چاہتے ہیں بات کسی نے کرنی ہے میرے ساتھ آ کے ڈائریکٹ بات کریں, میری ٹرمز پہ بات ہوگی, وہ شہباز صاحب کے تھرو بات نہیں ہوگی. امکانات کیا ہیں میاں صاحب کے شہباز صاحب کی بات ماننے کے کہ اگلی ٹرم ان کو دے دی جائے, لیٹ ہم لیڈ دی الیکشن؟ میرا ذاتی خیال ہے کہ اگر میاں صاحب یہ کنونس دو لوگ ایک سٹیج پہ نہیں کھڑے ہو سکتے, جو شہباز شریف صاحب کے ساتھ مریم نواز ایک سٹیج پہ نہیں کھڑی ہو سکتی, کشمیر وہ خود نہیں گئے, نہ ہی مریم صاحبہ نے انہیں کال کیا. اگر میاں صاحب کنونس ہو گئے کہ شہباز شریف واقعی گھر بیٹھ جائے گا, پھر میرے خیال ان کا رویہ بدلے گا. اگر ان کو لگے گا کہ جس طرح قاسم نے بات کی کہ تو امکانات ہے. اب ہر دو صورتوں میں, ہر دو صورتوں میں اگر میاں صاحب کو لگے اور مریم گھر بیٹھ جائے گی پھر کی کریں گے؟ She has time on her hands, she has time on her side, but she has age on her side. یہ شہباز شریف صاحب کی potentially this can be his last stint which he is looking at health wise, career wise. مجھے ایک بات بتائیے, مسئلہ مریم کیمپ کی سوچ یہ ہے کہ اگر مریم بیٹھ جاتی ہیں 5 سال سائڈ پہ, 6 سال ایج کا ایشو نہیں ہے, تو پھر ان کا خیال ہے کہ شاید شہباز کیمپ اتنا اسٹرانگ ہو جائے گا کہ مینٹل واپس نہیں آئے گا. جب یہ پرائم منسٹر بنے تھے, اناؤنس ہوا شہباز شریف صاحب کا, تو ایک بڑا فیمس جملہ گھر سے نکلا تھا. انہوں نے کہا کہ ان کے گھر میں کسی نے کہا جب تھلے گئی تو اتنے نہیں آنی واپس. پرائم منسٹرشپ کی بات ہو رہی تھی, اور وہ سائیکی بھی چلتی ہے. مریم وغیرہ کو یہ نہیں کہ ایج از ناٹ آن سائڈ. ان کا خیال ہے کہ اگر شہباز شریف فیملی آگے آ گئی تو 7-8 سال میں دیکھیں مریم صاحبہ کے لیے آئیڈیل خاکہ یہ ہے کہ وہ وفاق میں ہو, حمزہ پنجاب میں ہو. یہ بارہا جو ہے ان کو یہ بات سوٹ کرتی ہے, and she is willing to work towards that in not so many words. کیا ڈائریکٹلی ہم اس مرحلے پہ پی ایم ایل این اگلے الیکشن میں پہنچ سکے گی, یا اس کے ادھر پہنچنے کے لیے شہباز شریف صاحب کو ایک بیچ میں موقع دینا ہوگا؟ اس وقت تو مریم بی بی الیکٹ ہی نہیں ہو سکتی, وہ تو الیکشن ہی نہیں لڑ سکتی. ابھی تو اس وقت حالات اور وہ کیوں اتنا کیوس چاہتے ہیں؟ کیوس اس لیے چاہتے ہیں کہ کوئی ہم سے آ کے بات کرے, پھر ہم بتائیں گے ہمارے کیسز ختم کرو. وہ پیچھے آ گئی ہیں اپنے ٹرمز پہ, پیچھے آ گئی ہیں, پہلے مزاحمت پھر مفاہمت, پاور ٹاکس ٹو پاور. ہاں ایبسلیوٹلی, اینڈ یہ دباؤ ڈالنے کی اسٹریٹجی ہم نے ماضی میں بھی دیکھی ہے. بٹ یہ فواد چودھری صاحب نے آج کہا, کابینہ میں ڈسکس ہوا کہ اب ہم جو پارلیمان سے باہر بیٹھے نواز شریف, مریم مولانا, ان سے ہم نے بات ہی نہیں کرنی, ریڈنڈنٹ ہے ہمارے لیے. دیکھیں وہ پالیٹکس ٹھیک ہے, اور یہ کبھی چاہیں گے شہباز شریف واپس باہر جائیں, کیونکہ اگر عمران خان, فواد نے یہ بھی کہا, جی یہ پالیٹکس ہے. عمران کو اگر ملتا ہے, عمران خان کو اگر کوئی تھریٹ نظر آتی ہے, وہی نظر آتی ہے شہباز شریف لیڈ پی ایم ایل این, جو اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک وائبل آپشن بن سکتی ہے. اس لیے گورنمنٹ کا کریک ڈاؤن آن شہباز شریف میکس پولیٹیکل سینس, لاجیکل سینس. اگر ہم بھی ان کی جگہ بیٹھے ہو, ہم بھی کہتے ہیں بندے تو ان کے رکھو, وہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن میں ایک چیز جادو کی بات کر رہا تھا کاشف, میں ہمیشہ کہتا ہوں, ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ یار شہباز شریف کبھی نہیں ہٹے گا بھائی کے ساتھ سے, اور ان کی آشیرواد کے بغیر نہیں ہلیں گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں, میں بھی آج اس بات کا وہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو شہباز شریف نے جتنی باتیں کی ہیں نا, اور جو چیزیں کھل رہی ہیں, انفولڈ ہو رہی ہیں, ہی ول ناٹ گو بیک. یہ جینوئنلی گو بیک سے مراد کیا ہے؟ مطلب کہ گھر بیٹھ جائے گا. یہ نہیں ہوگا کہ نواز شریف بلا کے کہیں کہ نہیں مریم لیڈ کرے گی, آپ سیکنڈ فٹ لوں گے, نہیں ہوگا. یا بل پاورز کے بغیر صدر. اور اگر شہباز شریف گھر بیٹھ جاتا ہے, پھر آپ دیکھیے گا کہ جتنے لوگ ابھی تک دیکھ رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں, وہ پھر اپنے مستقبل کے فیصلے کریں گے. وہ تو ایک کال کے اوپر بھی آدھے لوگ ادھر آ سکتے ہیں. مگر مجھے ایک بات بتائیے, اگر شہباز شریف صاحب لنڈن نہ جا سکے, نہ پہنچ سکے, باوجود جتنا بھی پریشر ڈال لیا جائے عمران خان صاحب پہ, وہ نام ای سی ایل سے نہ ہٹائیں,
Is this even more harder for him then to convince his brother? उनका It जाना is always more harder because वो उनका एक रिश्ते की नेचर ऐसी है कि लिए बड़ा ज़रूरी है कमरे में बंद होने का. बिल्कुल. और मुझे याद है एक बड़ा फेमस जब राहिल शरीफ यहाँ थे तो कुछ बातें चल रही थी तो ये बात करना गए थे लंदन. तब लंदन चले गए थे तो बेगम साहिबा भी हयात थी, मरियम नवाज भी हयात थी. तो ये 8-9 दिन रोज़ जाते थे वहाँ जब मियाँ साहब अपना ऑपरेशन के लिए वो हार्ट वगैरह का कर रहे थे. फॉर 8 or 9 days इनको 5 मिनट भी अलहदा नहीं मिले थे कमरे में. मौका नहीं मिला, मौका दिया नहीं गया कि भाई के साथ अलहदा ना बैठें. तो कमरे में बैठ के बात का डेफिनेटली और चीज़ होती है कि कोई और ना हो, मगर आपको तसल्ली भी नहीं होती. ये भी होती है ना कि सुनने का. यहाँ तो फोन, हर फोन तो कोई सुनता है, मगर कोई पेगासस से सुनता है, कोई. मगर इस कंफ्यूजन, अगर ये पीएमएलएन के अंदर कंफ्यूजन बरकरार रही तो हर दो सूरतों में क्या एस्टैब्लिशमेंट की विन हुई, चाहे शहबाज शरीफ की सूरत में हो या इमरान खान की सूरत में हो, इट विल बी अ विन फॉर द एस्टैब्लिशमेंट इफ दिस कंटिन्यूज. इट्स अ विन फॉर इमरान खान. It is a win for और एस्टैब्लिशमेंट. सर खान साहब आ जाएं या शहबाज शरीफ आ जाएं, इट्स अ विन फॉर द क्वार्टर्स और द पावर्स दैट बी. देखिए इसको हर दो सूरतों में. अगर सो डू नॉट थिंक कि मियां साहब के इंटरेस्ट में है कि इसको रिजॉल्व करें एज सून एज पॉसिबल. देखिए इसमें नो आई डोंट थिंक सो. इसमें कुछ भी हो सकता है. कि पहला फैसला तो एस्टैब्लिशमेंट नहीं करना कि आधे आने आप ही विद इमरान खान. अगर तो वो इससे बहुत नाखुश हों तो फिर उनको ज़रूरत होगी शहबाज, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब के पास इस कंडीशन पे जाना कि शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बना दें इलेक्शन जो भी करते हैं. काशिफ और पावरफुल पीएम के साथ तो कोई एस्टैब्लिशमेंट भी खुश नहीं हो सकती. मैं इसलिए कहा पहला सवाल ही है कि क्या दोनों ऑप्शंस है ना, प्लान ए प्लान बी, दोनों सूरत काबिल कबूल है. उनको भी पता है शहबाज शरीफ का मतलब नवाज शरीफ ही है. बड़े मियां साहब का शहबाज शरीफ का मतलब शहबाज शरीफ नहीं है, नवाज शरीफ है. सो व्हाटएवर हैपेंस शहबाज शरीफ साहब रास्ता खोलेंगे इनके बाहर जाने का, इनके वापस आने का. सो क्या एस्टैब्लिशमेंट आज से 4-5 साल बाद लॉन्ग टर्म पॉलिसी के तौर पर ये करेगी कि ठीक है जी आज तो बाहर है, थोड़ा सा टाइम गुजार लें, बाद में बेशक मरीम नवाज प्राइम मिनिस्टर बन जाए. ये है फैसला जो एस्टैब्लिशमेंट ने करना है. अगर एस्टैब्लिशमेंट को ये लगे कि दो चीज़ें हैं, इमरान खान के साथ हम काम कर सकते हैं, ठीक कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, ये फैसला उन्होंने करना. अगर उनको लगा कि ये ठीक है फिर शहबाज शरीफ ऑप्शन नहीं है. क्योंकि आप जिस तरह कह रहे हैं ना कि शहबाज शरीफ पीएमएलएन के अंदर इलेक्शन जीत जाएगा, उन्होंने ये देखना है कि क्या दे कैन दे ट्रस्ट हिम. कल इलेक्शन जीतने के बाद मियां साहब अनाउंस करते हैं शायद खान अब्बासी वज़ीर आज़म. एक बड़ी इंपॉर्टेंट मियां शहबाज शरीफ कुछ नहीं कर सकता और शहबाज शरीफ जो शायद खान अब्बासी का हार्डकोर स्टैंड है वो आप भी जानते हैं. मेरा ख्याल है कि एक और बड़ा इंपॉर्टेंट जो होगा शायद जो मियां साहब सोच रहे हो, हमें तो नहीं पता, हम तो गेस्टिमेट ही कर सकते हैं. 2022 बड़ा इंपॉर्टेंट साल है. इसमें टॉप लीडरशिप की चेंजेस भी हैं आर्मी की. या तो हो सकता है कि मियां साहब तब तक ड्रैग करना चाहते हैं कि वो देखें कि लीडरशिप चेंज होती है या नहीं होती है. अगर होती है तो किस किस्म की होती है, और अगर उनको लगे कि नहीं हो रही और इस डिस्पेंसेशन के साथ तो मेरे ताल्लुकात ख़राब हैं तो मैं उस वेले शहबाज साहब लोग ले आवांगा कि चलो. मगर मालिक साहब ये इंस्टीट्यूशनल मेमोरी. टू लेट. अगर जिहाद करना है तो पाकिस्तान आए, अगर लंदन बैठना है तो फिर इज्तिहाद करें. आपका मशवरा. देखें अगर ये बात तो पहले तय कर लें कि असूल की जंग पाकिस्तान में है नहीं है ना, हो गया है. तो फिर किस असूल की बात अगले इलेक्शन जीतने के लिए अगले इलेक्शन जीतने के लिए पाँव पड़ना पड़ेगा भाई. यही हो सकता है. मैं तो क्या या जिहाद करें या इज्तिहाद करें. बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत बहुत शुक्रिया. हमारे साथ काशिफ अब्बासी और मोहम्मद मालिक मौजूद थे.